अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है, कैसे आप सब। मैं हूँ सारा खान, ये आपका अपना यूट्यूब चैनल सारा खान फूड सीक्रेट्स। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी से मज़ेदार से अरबियों के पत्तों की रेसिपी। आप लोगों की काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी आप भी ये बनाना सिखाएं, और काफ़ी लोगों को अरबियों के पत्ते पकौड़े नहीं बनाने आते हैं, लेकिन आज मैं आप लोगों को बहुत ही आसान सी रेसिपी बताऊँगी अरबियों के पत्तों के पकौड़े की, और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये पकौड़े क्रिस्पी से। तो चल हम आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने 9 से 10 अरबियों के पत्ते ले लिए हैं। मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। आप लोग देख सकते हैं कितने नीट एंड क्लीन है, फ्रेश पत्ते हैं बिल्कुल। ये आपने इस तरीके से बड़े बड़े हरे हरे पत्ते लेने हैं, फ्रेश बिल्कुल। चले अब हम पकौड़ों का मटेरियल बनाना स्टार्ट करते हैं। ये हमने लिया है आधा किलो बेसन। बेसन को हमने अच्छे से छान लिया है। हमने 1 कटोरी मिर्चों की लिया है, फ्रेश मिर्चें हमारे पास 3 अदद हमने लिया है टमाटर। ये हमने लिया 5 to 6 टेबल स्पून लेमन जूस, ये आपने लाजमी ऐड करना है। इसके अलावा हमारे पास है ये साबुत धनिया 2 टेबल स्पून, अनारदाना 2 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून सफ़ेद जीरा और हाफ टेबल स्पून कलौंजी। और हमने लिया है 3 अदद प्याज। ये अदरक लहसुन है जो हमने लिया है। इसके अलावा हमने एक पत्ता है, उसको अच्छे से हमने कट करके रख लिया है। ये भी हमने इस मटेरियल में डालना है। ये हमने लिया इमली। इमली को हमने पानी में भिगो लिया ताकि इसका अच्छे से रस निकल जाए। चले अब हम इसका मिक्सचर रेडी करते हैं। ये हमारे पास है अनारदाना और साबुत धनिया। इसको हम कूनी में मोटा मोटा सा कर लेंगे चॉप। इसको हम कूनी में डाल लेंगे। अनारदाना और साबुत धनिया को इस जस्ट हमने करना है, और हमने इसका ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, ज़्यादा बारीक पाउडर नहीं करना है, मोटा मोटा ही करना है। ये मोटा मोटा ही अच्छा लगता है। इस तरह से हम इसे सारा कूनी में कर लेंगे। ये हमारा हो गया। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। हमने इसे कुंडी में कर लिया। आप लोग देख सकते हैं मैंने इसे ज़्यादा बारीक नहीं किया, मोटा मोटा ही किया। आपने भी इस तरीके से ही करना है। ये हमने टमाटर को बड़े बड़े स्लाइसिस में इस तरीके से कट कर लेना है। इसके अलावा हमारे पास इमली है। इमली के अंदर से हमने गुठलियों को निकाल लेना है। अब हम टमाटरों को ब्लेंड कर लेंगे। इसके अलावा हम इसमें इमली को ऐड करेंगे। इसमें हम मिर्चों को भी ऐड कर लेंगे और अदरक लहसुन, ये भी हमने सारा ब्लेंड कर लेना है, और प्याज के स्लाइसिस और सारी मिर्चों को भी हम इस मिक्सचर में ऐड कर लेंगे। अब इस सारे को हम ब्लेंड करेंगे। लाइट सा इसके अंदर पानी डालेंगे। इसमें हम 1 कप पानी को ऐड कर लेंगे, फिर इसका हम ब्लेंड करेंगे। अभी जो हमने पेस्ट रेडी किया है इसको हम बेसन में ऐड कर देंगे। आप इस पेस्ट को देख सकते हैं, ये गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट है जो हमने बनाया है, ज़्यादा हमने इसको पतला नहीं किया। इसमें हम अब नींबू के रस को ऐड करेंगे। ये हमारे पास 5 से 6 टेबल स्पून थे। इस पे हम अब अरबियों के पत्ते ये हमने चॉप कर लिए थे, बारीक बारीक कट कर लिए थे, इसको हम ऐड कर देंगे। और ये हमारे पास जो है अनारदाना, साबुत धनिया और कलौंजी, इसको भी इसमें हम ऐड कर देंगे। इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी। इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून रेड मिर्चों का। हमने इसमें 1 टेबल स्पून ही ऐड करना है रेड मिर्चों का, क्योंकि हमने हरी मिर्चें हैं वो इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में डाली हैं। इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून नमक का। अब हम इस सारे मिक्सचर को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर ये हरी मिर्चें वगैरह जो हमने ऐड की हैं, मसाले वगैरह इसके अंदर अच्छे से ब्लेंड हो जाए। हमने इसका अच्छे से पेस्ट बना लेना है। मैं इसको सारा मिक्सअप करके आप लोग को दिखाती हूँ। ये हमारा बेसन का मिक्सचर अच्छे तरीके से रेडी हो गया। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इससे लगाएंगे पत्तों पर। चले अब हम अपना नेक्स्ट काम स्टार्ट करते हैं। ये हमने पत्ता ले लिया। अब हम इसकी अच्छे से पहले कटिंग कर लेंगे। ये जो इसके ऊपर इसकी रूट्स हैं बड़ी बड़ी सी, इसको हम पहले ट्रिमिंग कर लेंगे, इसकी कटिंग कर लेंगे, ताकि जब हम इसे फोल्डिंग करें इसकी तो हमारी फोल्डिंग अच्छे से हो जाए। इस तरीके से आपने सारे पत्तों की ये जड़ें कटिंग कर लेनी है, मोटी मोटी लेयर्स। इस साइड से भी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जो ज़्यादा मोटी है ना, जस्ट हमने उसकी कटिंग करनी है, बाकी की हमने कटिंग नहीं करनी है। इसको अब हमने रख लेना है पत्ते को। अब इसके ऊपर हम बेसन को लगाएंगे। ये हम बेसन लगाएंगे इसके ऊपर। जो आप हमारी बेसन की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, गाढ़ा गाढ़ा है जो हमने बेसन रेडी किया है। इसको हमने ज़्यादा पतला नहीं करना है, फिर ये अच्छे से लगेगा नहीं। इस तरीके से आपने सारे पत्ते के ऊपर इसको लगा देना है।
ہم نے اس کے اوپر سارا بیسن کو لگا دیا ہے. اب ہم اس کے اوپر دوسرا پتا رکھیں گے. اب آپ نے اس بات کا دھیان رکھنا ہے جب آپ دوسرا پتا رکھیں تو وہ اس سے چھوٹا ہو تھوڑا، اور آپ نے اس کو الٹا کر کے رکھنا ہے، مطلب کہ اس کی سائڈز چینج کر دینی ہے. اس کے اوپر بھی ہم بیسن کو لگائیں گے اسی طریقے سے سیم. اس کے اوپر بھی ہم نے بیسن اچھے سے لگا دیا. اب ہم نیکسٹ پتا رکھیں گے. یہ بھی ہم اس کے اوپر بیسن کے اچھے سے لیئر کر دیں گے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے اچھے سے میں نے اس کے اوپر بیسن کی لیئر لگائی ہے. اب ہم اس کے اوپر ایک اور پتا ایڈ کریں گے. یہ ہمارے پاس لاسٹ پتا ہے. اس کے اوپر بھی ہم بیسن اچھے سے لگا دیں گے. اب ہم پتوں کی اس طریقے سے فولڈنگ کر لیں گے. جب ہم نے فولڈنگ کرنی ہے تو ہم نے اس لیئر کے اوپر بھی بیسن کو ایڈ کرنا ہے تاکہ یہ پکوڑے ہمارے اچھے سے بن جائے، کہیں سے کھلے نہ. اب ہم اسے فولڈ کریں گے. آپ نے صحیح سے اس کے کنارے بٹھانے ہیں بیسن سے، اور آپ نے اس بات کا بیسن لگاتے ہوئے دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے سیدھی سائڈ پہ پتے کو نہیں رکھنا ہے اس کے اوپر بیسن لگاتے ہوئے، ورنہ وہ چپکے گا. ہم اس کی بہت ہی ہلکے ہاتھوں سے اس کی فولڈنگ کریں گے تاکہ یہ کہیں سے خراب نہ ہو. اس طرح ہم نے اس کی سارے کی فولڈنگ کر لینی ہے، اور لاسٹ میں بھی ہم اس کے اوپر بیسن لگائیں گے تاکہ یہ کھلے نہ بالکل بھی. اس طریقے سے ہم نے اسے بند کر دینا بیسن کے ساتھ. اب بھی آپ کا پتا بالکل بھی نہیں کھلے گا، آپ فرائی کریں گے جب اسے. یہ ہم نے سارے پتے اس طریقے سے ریڈی کر لیے ہیں. اس کے اوپر ہم نے اچھے سے بیسن لگا لیا ہے. اب ہم اس کو آدھے گھنٹے کے لیے اسٹیم دیں گے. یہ ہم نے ڈش لے لیا ہے. ڈش کے اندر ہم نے پانی جو ڈالا ہے وہ ہاف ڈش ڈالا ہے. اس کو ہم نے بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا تھا. اب ہم اس کے اوپر لگائیں گے اسٹینر کو. اس طریقے سے آپ نے اسٹینر کو لگا کر پھر اس کے اوپر آپ نے پتے کو رکھنا ہے. آپ نے پتوں کو اسٹیم دینی ہے. اس طرح آپ پتوں کو رکھ دیں اس کے اوپر آدھے گھنٹے کے لیے. اور یہ ایک اور اس کے اوپر اب ہم اسے ڈھک دیں گے تاکہ یہ اچھے سے اسٹیم آ جائے اس کے اوپر. چلے اب ہم اسے آدھے گھنٹے بعد دیکھتے ہیں. ہمارے 30 منٹس کمپلیٹ ہو گیا. اب ہم اسے کھول کے دیکھتے ہیں کہ یہ ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ اچھے سے ہو گیا. اس کا کلر مکمل طور پر چینج ہو گیا. اس کا مطلب ہے کہ یہ اچھے سے ہو گئے ہیں. اب ہم اسے نکالتے ہیں. ہم نے اس کو ٹرے میں نکال لیا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اچھے سے ہو گئے ہیں. آپ نے اس بات کا خاص دھیان رکھنا ہے کہ یہ کچے نہ رہیں، ان کا کلر مکمل طور پہ چینج ہو جائے، ورنہ یہ کھانے میں بالکل اچھے نہیں لگتے اگر یہ کچے رہ جائیں. اب ہم اسے فرائی کریں گے کٹنگ کر. اب ہم ان کو سلائسز میں کٹنگ کر لیں گے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اتنے آپ نے سلائسز بنا لینے ہیں اس سائز کے. دین اس کے بعد ہم اسے فرائی کریں گے. ہم نے اس طریقے سے یہ سارے سلائسز میں کٹنگ کر لیا. میں آپ کو ایک اٹھا کے دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں یہ بالکل بھی نہیں ٹوٹے ہیں، بالکل ایسے ہی پڑے ہیں. اب ہم اسے فرائی کریں گے اچھے سے. ہمارا کڑھائی میں آئل گرم ہو گیا تھا. دین ہم نے اسے فرائی کرنے کے لیے ڈال دیے ہیں سارے. اس طرح آپ نے سارے ڈال دینا ہے اور ان کو لائٹ آپ نے فرائی کرنا ہے. زیادہ فرائی نہیں کرنا ہے انہیں، زیادہ گولڈن نہیں کرنا ہے انہیں. یہ ہمارے اس سائڈ سے ہو گیا. اب ہم اس کی سائڈ کو چینج کریں گے تاکہ یہ ہمارے جلے نہ بالکل بھی. اس طریقے سے آپ نے سب کی سائڈ کو چینج کر دینا ہے اور انہیں گولڈن سے آپ نے اسے فرائی کر لینا ہے. اچھے سے فرائی ہو گیا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اسے، اس کا براؤن کلر آ گیا. اب ہم اسے نکال لیں گے. اس طریقے سے ہم نے سارے نکال لینے ہیں. ہمارے پکوڑے ہو گئے ریڈی. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے ٹیسٹی اور کرسپی لگ رہے ہیں. یہ میں آپ کو دکھاتی ہوں ذرا. یہ دیکھیں ذرا کتنے کرسپی بنے ہیں یہ. آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کرنا اور اپنا فیڈ بیک دینا. مجھے کمنٹ باکس میں بتانا کیسی بنی آپ کی یہ ریسپی. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی کرتے ہیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.